अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 83 से। अल्लाह सुब्हान व तआला इस आयत में फरमाते हैं, व इज़ अख़ज़ना मिसाका बनी इसराईला ला तअबुदूना इल्लल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया, व इज़ अख़ज़ना, और जब पकड़ा हमने मिसा का वादा बनी इसराइल से, यानी जब हमने बनी इसराइल से पक्का वादा लिया, ला ताबुदूना, के ना तुम इबादत करना, इल्लल्लाह, मगर अल्लाह ताला की। यानी अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से ये वादा लिया कि तुम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करना। वबिल वालिदैनी, और वालिदैन के साथ एहसानन, अच्छा सलूक करना। वाजिल कुर्बा, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करना। वल यतामा, यतीमों के साथ। वल मसाकीनी, और मस्कीनों के साथ भी अच्छा सलूक करना। वकूलू, और कहना, लिन्नासी, लोगों के लिए, हुस्नन, अच्छी बात। वाकिमुस्सलाता, और कायम करना नमाज। वातु ज़काता, और अदा करना ज़कात। सुम्मा, फिर तवल्लई तुम फिर गए, इल्ला, मगर कलीलन, थोड़े, मिनकुम, तुम में से। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम वादा करके अपने वादे से फिर गए, मगर बहुत से थोड़े लोग थे जो इस वादे के पाबंद रहे। वान तुम, और तुम मोरिजूना, इराज करने वाले हो। यानी अब इन आयत में भी अल्लाह ताला ने वही वादे बयान किए जो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से लिए। अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन्होंने अपने वादों से भी इराज किया। वाइज खजना, और जब पकड़ा हमने मिसाकाकुम, तुमसे वादा, ला तस्फिकूना, कि ना तुम बहाना, दिमाअकुम, आपस में एक दूसरे के खून। वाला तुखरिजूना, और ना तुम निकालना, अनफुसकुम, अपने लोगों को, मिन दियारिकुम, अपने घरों से, यानी अपने वतनों से। सुम्मा, फिर अकरार तुम फिर गए, वान तुम, और तुम तशहदूना, गवाह थे। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, सुम्मा अंतुम हाउलाई, फिर तुम वही लोग हो, यानी जिन्होंने वादा किया, तख्तुलूना, तुमने कत्ल किया, अनफुसकुम, अपने ही लोगों को, व तुखरिजूना, और तुम निकालते हो, फ्रीकन, एक गिरोह को, मिनकुम, अपने में से, मिन दियारिहिम, उनके घरों से, तजाहरुना, तुम मदद करते हो, अलैहिम, इनके खिलाफ, बिल इसमी, गुनाह के साथ, वलुदवानी, और ज्यादती के साथ। वाइन यातुकुम, और अगर आए तुम्हारे पास उसारा कैदी, तुफादुहुम, तो तुम उनका फिदिया देते हो। वाह हुआ, और वो, महर्रमुन, हराम है, अलैकुम, तुम पर, इखराजुहुम, इनका निकालना। आफतुमिनूना, क्या तुम ईमान लाते हो, वी बाजिल किताबी, बाज किताब के हिस्से पर, व तकफरूना, और तुम इनकार करते हो, बिबाजिन, बाज का। फमा जजाऊ, बस क्या है बदला, मैं याफलू, जो करे, जालिका, इस तरह, मिनकुम, तुम में से। अल्लाह ताला ने फरमाया, इल्ला, मगर, खिज़ुन, रुसवाई, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, व यौमल क़ियामती, और क़यामत के दिन, युरद्दूना, वो लौटाए जाएंगे, इला अशद्दिल अज़ाबि, सख्त अजाब की तरफ। व मल्लाहु, और नहीं है अल्लाह ताला, बिगाफिलिन, गाफल, अम्मा, उससे, तामलूना, जो तुम अमल करते हो। अब इसकी तशरीह कुछ इस तरह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अंसार के दो कबीले थे, औस और खजरज। इनकी आपस में आए दिन जंग रहती थी। इसी तरह यहूदे मदीना के तीन कबीले थे, बनु कैनका, बनु नज़ीर, और बनु कुरैज़ा। ये भी आपस में लड़ते रहते थे। बनु कुरैज़ा जो थे, औस के हलीफ थे, यानी साथी थे। बनु कैनका और बनु नज़ीर खजरज के साथी थे। अब ये जंग में अपने अपने हलीफों की मदद करते, और अपने ही हम मजहब यहूदियों को कत्ल करते, और इनके घरों को लूटते, और इन्हें वतन से निकाल देते। हालांकि तौरात के मुताबिक ऐसा करना उनके लिए हराम था, जैसा कि अभी हमने आयत में पढ़ा। लेकिन फिर इन्हीं यहूदियों को जब वह मगलूब होने की वजह से कैदी बन जाते, तो फिदिया देकर छुड़ाते और कहते कि हमें तौरात में यही हुक्म दिया गया है। तो अब इन आयत में यहूदियों के इसी किरदार को बयान किया गया है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमने शरीयत को मोम की नाक बना लिया है, यानी बाज़ चीज़ों पर ईमान लाते हो और बाज़ को छोड़ देते हो। किसी हुक्म पर अमल कर लेते हो और किसी को अहमियत नहीं देते, और फिर कहते कि हमारी तौरात में यही हुक्म है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसे लोगों के लिए दुनिया और आखिरत में रुसवाई ही रुसवाई है।
یعنی جو کتاب کے بعض حصے پر تو ایمان لاتے ہیں، یعنی جس حکم میں فائدہ نظر آتا اس کو مان لیتے، اور جس میں فائدہ نہ نظر آتا اس کو ماننے سے انکار کر دیتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک الذین، یہی وہ لوگ ہیں اشترا جنہوں نے خریدا حیات دنیا، دنیا کی زندگی کو، بالآخراتی آخرت کے مقابلے میں، فلا یخفف، پس نہیں ہلکا کیا جائے گا، عنہم ان سے، العذاب عذاب کو، والا اور نہ ہی ہم ینصرون، وہ ایک دوسرے کی مدد کر سکیں گے۔ وَلَقَدْ، البتہ تحقیق، اتینا دی ہم نے، موسیٰ علیہ السلام کو، الکتابہ کتاب، وقفینا اور لگاتار بھیجے ہم نے، من بعد ہی بعد اس کے، یعنی موسیٰ کے، برسولی رسول، واتینا اور دی ہم نے عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ بن مریم کو، البیناتی روشن دلائل، وَیَدْنَاہُ اور مدد کی اس کی۔ اب یہاں پر ہو کی ضمیر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف جاتی ہے، یعنی مدد کی عیسیٰ علیہ السلام کی، بروح القدس، روح القدس کے ساتھ، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ۔ آفاق اللہ، کے پاس جب بھی جاءکم آیا تمہارے پاس، رسولن رسول، بیما اس چیز کے ساتھ، لا تہوا کہ نہیں پسند کرتے تھے، انفسکم تمہارے نفس، استکبرتم تم نے تکبر کیا، ففریقن پس ایک گروہ کو، کذبتم تم نے جٹلایا۔ اب یہاں پر گروہ سے مراد نبی، یعنی کچھ نبیوں کو تم نے جٹلایا، وفریقن ایک گروہ کو، تقتلون تم نے قتل کیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بھی تمہارے پاس رسول وہ چیز لے کر آئے جس کو تمہارے دل نہیں مانتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نے نبیوں کا ہی انکار کر دیا، جیسا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جٹلایا، اور حضرت زکریا اور یحییٰ علیہ السلام کو قتل کیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کچھ نبیوں کو تم نے جٹلا دیا اور کچھ نبیوں کو قتل کر دیا۔ وقالو اور کہا انہوں نے، قلوبنا دل ہمارے، گلفن پردے میں ہے، یعنی انہوں نے کہا کہ ہمارے دل اس دعوت سے پردے میں ہے جس کی طرف تو ہمیں بلاتا ہے، یعنی حق کو ماننے سے انکار کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بلکہ لعنہم لعنت کی ان پر، اللہ تعالیٰ نے، بکفرہم ان کے کفر کی وجہ سے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر کی وجہ سے ہی ان کے دل سخت کر دیے ہیں۔ فقلیلاً پس تھوڑے ہیں، ما یؤمنون جو وہ ایمان لاتے ہیں۔ ولما اور جب جاءہم آئی ان کے پاس، کتاب من عند اللہ اللہ کی طرف سے، مصدقن تصدیق کرنے والی تھی، لما ان کتابوں کی، معاہم جو ان کے پاس تھی، وقانو تھے وہ، من قبل اس سے پہلے، یستفتحون فتح مانگتے، علی الذین ان لوگوں پر، کفروا جنہوں نے کفر کیا۔ یعنی یستفتحون کے ایک معنی یہ بھی ہیں نصرت کے، مدد کے، یعنی جب یہ یہود مشرکین سے ہار جاتے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ آخری نبی جلد بھیج، تاکہ ہم اس نبی سے مل کر مشرکین پر غلبہ حاصل کریں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پہلے وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پاس آخری نبی بھیج دے۔ فلما جاءہم جب آیا ان کے پاس، یعنی حق، جب نبی آیا، معرفو جس کو انہوں نے پہچان بھی لیا، کافرو بھی تو انکار کیا اس کا، یعنی جب ان کے پاس حق آ گیا، نبی آ گیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پہچان لینے کے باوجود اس نبی کا انکار کیا، فلعنت اللہ پس لعنت ہے اللہ تعالیٰ کی، علی الکافرین کافروں پر، بیسما برا ہے، اشترو جو انہوں نے بیچا، بھی اس کے بدلے میں، انفسہم اپنی جانوں کو، ان یکفرو یہ کہ وہ انکار کرتے ہیں، بیما اس چیز کا، انزل اللہ جو نازل کی اللہ تعالیٰ نے، باغین سرکشی کرتے ہوئے، ان ینزل اللہ یہ کہ نازل کرتا ہے اللہ تعالیٰ، من فضلہ ہی اپنا فضل، علی من یشاء جس پر چاہتا ہے، من عبادہ ہی اپنے بندوں میں سے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب ان کے پاس آخری نبی آ گیا جن کے اوصاف تورات اور انجیل میں ذکر ہے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے صرف حسد کی بنا پر، جلن کی بنا پر نبی پر ایمان نہیں لائے، یعنی انہوں نے کہا کہ یہ نبی جو ہے ہماری نسل میں سے نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس پر چاہتا ہے اپنا فضل نازل کرتا ہے، فباؤ پس وہ لوٹے، بغضبن علی غضبن، بغضبن غضب کے ساتھ، علی غضبن غضب پر، وللکافرین اور کافروں کے لیے، عذاب عذاب ہے، مہین رسوائی والا۔ وائزا اور جب کیلا کہا جاتا ہے، لاہم ان کے لیے، آمینو ایمان لاؤ، بما اس چیزوں پر، انزل اللہ جو نازل کی اللہ تعالیٰ نے، یعنی کتاب پر، قرآن مجید پر، قالو تو وہ کہتے ہیں، نومینو ہم ایمان لاتے ہیں، بما ان کتابوں پر،
उन्जिल अलैना जो नाजिल की गई हम पर, यानी हम तौरात पर ईमान रखते हैं जो हम पर नाजिल की गई। वयकफुरूना और इनकार करते हैं बिमा इसके साथ वराअहु जो उसके अलावा किताबें हैं। वाहुआ और वो अलहक्कु बरहक है मुसद्दिकन तस्दीक करने वाली है लिमा उन किताबों की माहम जो उनके पास है। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये कुरान जो है हक पर है और उन किताबों की तस्दीक करता है जो उनके पास है। बोला नबी अब कह दीजिए फलिमा तकतुलूना पस क्यों तुमने कत्ल किया अम्बिया अल्लाह अल्लाह के नबियों का मिन काबलू इससे पहले इन कुन तुम अगर हो तुम मोमिनीना ईमान लाने वाले, यानी अगर वाकई ही तुम तुरात पर ईमान रखते हो तो पहले तुमने अम्बिया को क्यों कत्ल किया, अम्बिया को क्यों जटलाया। वाला का दलबता तहकीक जाकुम आए थे तुम्हारे पास मूसा मूसा अलैहिस्सलाम बिल बैयनाती रोशन दलाल के साथ। सुम्मा फिर अत्तखस तुमने बना लिया इजला बछड़े को मबूद मिन बादी ही बाद इसके वान तुम और तुम जालिमूना जालम हो। यानी अगर वाकई ही तुम तुरात पर ईमान रखते थे तो फिर तुमने अल्लाह को छोड़कर बछड़े बछड़े की पूजा क्यों की। यानी ये उनसे एक सवाल है उनके उसका जो उन्होंने कहा कि हम कुरान पर ईमान नहीं रखते बल्कि तुरात पर रखते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर वाकई ही तुम तुरात पर ईमान लाते हो ईमान रखते हो तो फिर ये सारे काम क्यों किए। वाइजा खजना और जब पकड़ा हमने मिसाकाकुम तुमसे वादा वारफान और बुलंद किया फौकाकुम तुम्हारे ऊपर तूरा तूर पहाड़ को खुजू पकड़ो मा आतईनाकुम जो दिया हमने तुमको बिकुव्वतिन साथ कुव्वत के वास्मऊ और सुनो, यानी तुरात के अहकामात पर अमल करो तुरात को सुनो। कालू तो कहा उन्होंने समीना सुना हमने वसईना और हमने नाफरमानी की, यानी साथ ही कह दिया कि हमने नाफरमानी भी की, यानी दिल में ये नियत की कि हम कौन सा इस पर अमल करेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि उशरीबू और डाल दी गई फिकलूबिहिम इनके दिलों में इजला बछड़े की मोहब्बत बिकुफरीहिम उनके कुफर की वजह से उनके इनकार करने की वजह से। कुल नबी अब कह दीजिए बेसमा बुरा है यामरुकुम हुक्म देता है तुमको भी इसके बारे में ईमानुकुम तुम्हारा ईमान। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम मोमन हो तो वो काम बुरा है जिसे करने का तुम्हारा ईमान तुम्हें हुक्म देता है। इन कुन तुम अगर हो तुम मोमिनीना ईमान लाने वाले, यानी अगर तुम वाकई ही ईमानदार हो वाकई ही तुरात पर ईमान लाते हो तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारा ईमान जो है तुम्हें ऐसे काम करने का हुक्म देते हैं जो कि बुरे हैं। बाकी हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमने जो भी पढ़ा अल्लाह ताला हमें उसको समझने और उस पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।